बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर। मैं हूं मोहम्मद उमर असलम और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ पर प्रोग्राम जायज़ा। नाज़रीन, दुआ गो हैं कि आज का दिन आपका इंतहाई अच्छा और भरपूर गुजरे। जबकि लाहौर के मौसम के हवाले से ज़रा जिक्र कर लें, क्योंकि कल रात से ही जो है वो बारिश का हल्का सिलसिला जारी है। तो इस वक्त आप लोग अगर अपने दफातर और कारोबार कहीं पर भी अगर जा रहे होंगे तो ज़रा ड्राइव गाड़ी या मोटरसाइकिल चलाते हुए आहिस्ता और एहतियात केयरफुली कीजिएगा। आज प्रोग्राम में जिन खबरों पर डिस्कशन करेंगे वो आपसे शेयर कर लेते हैं। ईरान के सदर डॉक्टर सैयद इब्राहीम रईसी का दौरे पाकिस्तान पर आज बात करेंगे। कल बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। वज़ीर आज़म हाउस जब ईरान के सदर पहुँचे, मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की जानिब से उनका इस्तकबाल किया गया। जबकि ईरान के सदर की मुलाकात सदर आसिफ अली जरदारी साहब से भी हुई। जबकि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से भी ईरान के सदर डॉक्टर सैयद इब्राहीम रईसी की मुलाकात हुई। इस ईरान के सदर के दौरे पाकिस्तान के हवाले से आज जो डिस्कशन करेंगे, इस टॉपिक पर डिस्कशन के लिए स्टूडियो में मौजूद मेहमानों से आपका तारुफ करवा दें। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा रुकने पंजाब असम्बली चौधरी यूसुफ कसेलिया साहब हमारे साथ मौजूद हैं। चौधरी साहब बहुत बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। सहाफ़ी तज्ज़ियाकार सलीम शेख साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सलीम शेख साहब आपका भी शुक्रिया। सहाफ़ी तज्ज़ियाकार अली मुस्लिम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अली साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। ईरान के सदर डॉक्टर सैयद इब्राहीम रईसी का दौरा बड़ा अहम है। कल जिस तरीके से वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ से उनकी मुलाकात हुई, सदर आसिफ अली जरदारी से भी उनकी मुलाकात हुई और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से भी उनकी मुलाकात हुई और आज वो लाहौर के दौरे पर होंगे। और इस हवाले से जो पंजाब असम्बली के में कल जो है वो कुछ मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं से भी गुफ्तगू हुई और उन सूबाई वज़रा ख़ुसूसन सूबाई वज़ीर इत्तलात पंजाब उज़्मा बुखारी, सूबाई वज़ीर CNW मलिक सुहेब भरत, सूबाई वज़ीर ख़जाना मियाँ मुश्तबा शुजाउर रहमान, राबिया फ़ारूकी और कवल नुमान ने समेत जो दीगर हैं, उनका कहना है कि ईरान के सदर का दौरा पाकिस्तान बहुत खुशाइन है और उनको जो है वो वेलकम भी करते हैं। आइए आपको सुनवाते भी हैं। खुशाइन बात है, हम उनको जो है वेलकम करते हैं ईरान के सदर को। और जैसा कि आपको पता है कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत जब भी आती है तो सरमायाकारी जो है वो डिफरेंट मुल्कों से इंटरनेशनली जो है वो लोग करते हैं। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि खुशखबरियाँ जो है बड़ी बड़ी जो है हमें मिलेंगी। अभी आप देखिए, जैसा कि हम सब जानते हैं कि सऊदी अरेबिया का भी डेलीगेशन आया है और अब एक्सपेक्टेड है कि उनके वली अहद भी आ रहे हैं। तो इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है पाकिस्तान में बेशुमार सरमायाकारी होगी। मुख्तलिफ मुल्कों से लोग सरमायाकारी करेंगे और वो दिन दूर नहीं है जो हमने 2013 में जब मुल्क लिया था, उसके बाद जो मियाँ नवाज शरीफ की क़यादत में जो है मुल्क फला फूला था, इसी तरह ही अब भी उसी तरह ही आप देखिएगा माशी तौर पर जो है वो इंशाल्लाह मुल्क फले फूलेगा। जी माशाल्लाह, हम उनको तहे दिल से पूरा पाकिस्तान जो खुशामदीद कहता है। आप देखिए हमारे वज़ीर आज़म साहब ने कितने वालेहाना इस्तकबाल किया उनके लिए। और आप ये बात नोट कीजिए कि जब मुस्लिम लीग नून बरसर इक़्तिदार आती है, गुड न्यूज़ आनी शुरू हो जाती है, नेगेटिविटी ख़त्म हो जाती है। अब माशाल्लाह अभी जो इलेक्शन हुए हैं वाज़े अक्सरियत के साथ मुस्लिम लीग नून जीती है और पंजाब के लोगों ने साबित किया है कि मुस्लिम लीग नून का जो है गढ़ है पंजाब, उसको कोई नहीं छीन सकता। तो अभी चाइना के सदर भी आ रहे हैं, सऊदी अरब के भी आ रहे हैं माशाल्लाह, और ना सिर्फ आ रहे हैं बल्कि मुल्क में सरमायाकारी भी साथ लेकर आ रहे हैं। और इंशाल्लाह ताला आप देखिएगा कि 4-5 दौरों में जितना पाकिस्तान का नुकसान हुआ है, हमारी क़यादत उस नुकसान को पूरा कर रही थी, दिन रात कोशिशों में मसरूफ़ है। और इंशाल्लाह ताला साल 2 साल के अंदर आपको एक वाज़िया नज़र आएगी तरक्की। सर, जब भी मुस्लिम लीग नून का दौर आया, आप 1997 का देख लें, 2008 का पंजाब का देख लें, 2013 का देख लें, अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा इंटरनेशनल कम्युनिटीज़ को भी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत पर हमेशा इत्मीनान रहा है। जितने भी उनके फंड्स आए हैं, जितनी भी उन्होंने यहाँ पे सरमायाकारी की है, ऐसे तरीके से वो चली है। और आई अश्योर यू कि जितनी भी सरमायाकारी होगी इंशाल्लाह ताला वो सिर्फ पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान की आवाम के लिए होगी इंशाल्लाह। हम उनको खुशामदीद कहते हैं यहाँ पे, और जाहिर है वो एक हमारा और ईरान का बड़ा पुराना रिश्ता है आपस में, और इनका नई हुकूमत बनी है और वो लोग आए हैं तो ये इंशाल्लाह ताल्लुकात में और मजबूती होगी और बहुत सी चीज़ें जो हैं वो डिस्कस होंगी कि क्या आपस में दोनों मुल्क जो है वो एक दूसरे के लिए कर सकते हैं। उस हवाले से अच्छा, बहुत अच्छा उनका आना खुशाइंद है। जी, बहुत खुशी का मुकाम है कि एक जब से नई गवर्नमेंट आई है उसके बाद किसी भी सरबराही ममलिकत का ये पहला दौरा है और ईरान के साथ हमारे बहुत पुराने दोस्ताना ताल्लुकात हैं। ईरान की ख़ास अहमियत है पाकिस्तान के ताल्लुकात के अंदर।
सो बहुत दिली तौर पर उनको खुश आमदीद कहते हैं और इंशाअल्लाह ताला वो लाहौर तशरीफ़ लाएंगे तो उनकी मेहमान नवाजी भी करेंगे। बहुत खुशाइन बात है। आपने देखा कि किस तरीके से मुस्लिम लीग नून के रहनुमा खुशामदीद कह रहे हैं ईरान के सदर को, और यकीनन उनका दौरा पाकिस्तान जो है वो बड़ी खुशाइन बात है। और जब हम बात करते हैं चौधरी यूसुफ कसेलिया साहब के ईरान के सदर के दौरे पाकिस्तान की, तो फिर पाकिस्तान और ईरान के दरमियान ताउन के 8 मुआहिदों और मफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत हुए हैं। तजारत पर भी जो है वो गुफ्तगू हुई है, और मईशत ही हमारा सबसे बड़ा चैलेंज है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया उमर भाई। जैसा कि आपने पहले काफ़ी ब्रीफ भी किया है कि हमारे जो हैं बेसिकली ईरान के साथ बड़े दरीना ताल्लुकात हैं, वो हमारा हमसाया मुल्क है जी। तो चूँकि नई गवर्नमेंट बनी है तो सैयद इब्राहिमी रईसी जो सदर साहब हैं वो तशरीफ़ लेकर आए हैं। तो 8 मुआहदों पर जो हैं वो दस्तखत किए गए हैं और 10 अरब डॉलर की जो है वो सरमायाकारी हुई है जैसे हुई है। हाँ जी। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ जैसा कि आप देख रहे हैं कि पहले भी वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ की सरबराही में सऊदी अरब में उनकी मुलाकात हुई सऊदी वली अहद से, और इसी तरह उनके वज़ीर ख़ारजा फिर पाकिस्तान आए तो वहाँ पे भी सरमायाकारी की बात चल रही है, और दीगर वज़रा भी उनके साथ आए थे। अभी सदर जो हैं ईरानी सदर हैं उनके साथ भी उनके वज़रा और कैबिनेट के लोग और मुख्तलिफ सेक्रेटरीज़ हैं। तो यही तवक्को की जा रही है, चूँकि नई गवर्नमेंट बनी है तो आने वाले दिनों में जो है वो इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये मुल्क भी और मज़ीद इंशाअल्लाह अज़ीज़ जैसे चाइना है और दूसरे ममालिक हैं उनके साथ जो हैं हमारे सफारती तल्लुकात बेहतर होंगे। और चूँकि इस वक्त जो है सबसे बड़ा जो मसला हमारे मुल्क को दरपेश है वो मईशत का है जी। और मईशत के अगर मामलात हल होते हैं तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ मुल्क जो है वो अपनी लाइन पे चल पड़ेगा। और आप देखें कि जब भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट आई तो हमेशा इस मुल्क को जो है वो इस्तेहकाम मिला है। 99 में जब मियाँ नवाज शरीफ की गवर्नमेंट थी तो तब जो है वो ये मुल्क जो था वो एशियन टाइगर बनने जा रहा था। 2013 से 18 के दरमियान बेशुमार चैलेंजेस थे, दहशत गर्दी के चैलेंजेस थे, मईशत का इशू था, लोड शेडिंग का इशू था, दहशत गर्दी और उस वक्त लोड शेडिंग का इशू था। तो आप देखेंगे वो ऐसे काम थे कि जो उस वक्त नजर आ रहा था कि ये शायद होना मुमकिन नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला की करमनवाज़ी और थी हमारे गवर्नमेंट पे, और अल्लाह ताला की ज़ात की करमनवाज़ी के सदके आप देखेंगे उस वक्त जो है अंधेरे छट गए और बिजली मतलब वाफर जो है वो मिकदार में बनी। और पीटीआई वाले खुद भी इसको एक्नॉलेज करते रहे कि नून लीग ने जो है वो एक्स्ट्रा जो है वो पावर स्टेशन लगा दिए हैं। और इसी तरह से आप देखें तो दहशत गर्दी की उस वक्त क्या हालत थी, ज़रब अज़ब उस वक्त जो है वो ऑपरेशन किया गया और उसके ज़रिए जो है वो लोगों को लॉ एंड ऑर्डर सारी जो हैं सहूलियात मिली और लोगों ने अपने अच्छे तरीके से यहाँ पर कारोबार भी किया और उससे जो है वो लोगों की मईशत लोगों की मुआशी कंडीशन भी बेहतर हुई। आप 2013 से लेके 17 का सफ़र आप जो है वो स्टडी कर लें कि आपको मुल्क में खुशहाली और लॉ एंड ऑर्डर और हर चीज़ पे कंट्रोल होता हुआ नज़र आएगा। और इसी तरह से बहुत बड़ी जो है वो उस वक्त जो है वो एक इन्वेस्टमेंट की गई, मोटरवेज बनाए गए, आज जो है वो लोग उस पर सफ़र करते हैं। तो इसी तरह से आप अगर उससे मतलब आगे चले जाएं कि छोटे हलकों के मतलब चले जाएं, शहरों के मतलब चले जाएं, तो मैं 2013 से 18 में मैं MPA था, मेरे हलके में कोई ऐसी नहीं थी, मतलब जो है ना कोई गांव ऐसा नहीं है जहां कोई ना कोई काम ना हुआ हो। मैंने 47 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगवाई उस वक्त अपने हलके में और कोई 43 के करीब जो हैं वो स्कूल्स की अपग्रेडेशन करवाई। मेरा जो हलका है वो है वहाँ पे सब तहसील गग्गो है। गग्गो मंडी में DPS स्कूल, वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, स्पोर्ट्स स्टेडियम और शहर की जो है ड्रेनेज और वाटर सप्लाई स्कीम। मेरा बात करने का मकसद ये है कि उस वक्त मुल्की लेवल पे जो जिन चीज़ों की ज़रूरत थी, डेवलपमेंट के जो प्रोजेक्ट की ज़रूरत थी वो वाले प्रोजेक्ट लगाए गए, तहसील लेवल पे तहसील लेवल पे और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा भी इंशाअल्लाह अज़ीज़
हमें उम्मीद है कि जिस तरह से वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब दिन रात मेहनत कर रहे हैं, लोगों के साथ अपने सफारती तल्लुकात जो हैं बेहतर कर रहे हैं, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इसके ज़रिए जो है सरमायाकारी होगी, मईशत के मामलात बेहतर होंगे। और हमारा सबसे बड़ा जो मसला है इस वक्त है ही मईशत, जी बिल्कुल कि हमने अपने मुल्क को किस तरह जो है वो लाइन पे लेके आना। आप देखें कि 2013 से 18 के दरमियान भरपूर तरीके से आपका जो कारोबार था वो फ्लोरिश हो रहा था जी। लेकिन वो यकदम जितनी भी आपके ईरान के सदर के दौरे से थी या जितनी इंडस्ट्री थी या चीजें थी, वो पीटीआई की गवर्नमेंट आते ही सारी तबाही के दाने पर पहुंच गई। और आज हम इस जगह पर खड़े हैं जहां पे मुल्की मसाइल को बयान करना मुश्किल हो रहा है। आप देखेंगे अगर इसी चीज को आप 2017 के तनाजर में सोचें कि लोगों का बिजनेस, बिल्कुल ठीक, महंगाई, बेरोजगारी और इन चीजों को देखें तो आपको उस वक्त इस तरह का कोई मसला नहीं था जो आज हम डिस्कस कर रहे हैं। ईरान के सदर डॉक्टर सैयद इब्राहिम रईसी साहब का दौरे पाकिस्तान बड़ा अहम है, और कल जिस तरीके से वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की जानिब से उनका इस्तकबाल किया गया, सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब से उनकी मुलाकात हुई, फिर आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब से भी उनकी मुलाकात हुई, कैसे देख रहे हैं? और आज लाहौर भी उनकी जो है वो दौरा है, और कैसे देख रहे हैं ईरान के सदर का पाकिस्तान आना? यकीनन ईरान और पाकिस्तान के जो है वो बड़े देरीना और बड़े बेहतरीन ताल्लुकात हैं। जी देखिए, जो ईरान के जो सदर हैं और उनका पाकिस्तान में जो मौजूदा हुकूमत है उसके बनने के बाद जो है वो किसी भी सरबराह मुमलिकत का जो है ये पहला दौरा है। और जो ईरानी सदर हैं इब्राहिम रईसी, वो कल यहाँ पर आए हैं और सबसे पहले जो है उन्होंने वज़ीर आज़म से मुलाकात की, और मुलाकात के अंदर जो है वो एक तो उन्होंने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और उसमें जो है वो बड़ा अच्छा जो है वो मौक़िफ़ जो है वो भी पेश किया। और जो हमारे वज़ीर आज़म है मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, उन्होंने तो देखें उनमें एक बड़ी अच्छी बात है कि वो कोई भी शख्सियत आती है तो उनको उसकी ज़बान में भी बात करके जो है ना वो बात करते हैं। जैसे अब सऊदियन आए थे तो उनके साथ भी जब अरबी में बात करते हैं तो वो भी हैरान हो जाते हैं, और कल जो है फारसी में उनसे बात की है तो वो भी एक बड़ा अच्छा पहलू था। इससे इस बात का भी तासुर जाता है कि देखें हम आपके साथ जो है वो कितने दोस्ताना है और प्यार मोहब्बत हमारा आपके साथ कितना ज़्यादा है, और फिर भी जो है ये हमारा हमसाया मुल्क भी है। और फिर ये कल जो मुलाकातें हुई हैं उसमें जो है ना पाक ईरान के बॉर्डर को जो है ना वो दोस्ती के बाजार को जो है ना वो करार दिया गया है, और कल 8 मुआहदे जो है ना उन पर दस्तखत भी हुए हैं। उसमें अमन व अमान भी है और ज़राअत भी है और दिगर शोबा जात है। उसका मकसद ये है कि हमने जो है ना वो ट्रेड आपस में जो है वो बेहतर करनी है, ट्रेड ही तो होनी चाहिए, ट्रेड ही होनी चाहिए। और जो हमारे वज़ीर आज़म है मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, उनका अब ये विजन है कि हमने किसी से पैसे नहीं मांग रहे हैं, हमने एड नहीं, हमने ट्रेड, हाँ बिल्कुल एड नहीं ट्रेड जो वो नारा लगाते हैं, ये मकसद है। और इसका फायदा जो है बहुत लॉन्ग रन में होगा, क्योंकि कर्ज लेकर हमें वापस करना पड़ता है और उसके लिए हमें कोई जराए पैदा करना पड़ते हैं कि हमने कर्ज भी अदा करना है और फिर उसकी सूद की रकम भी अदा करनी है। अब ना यहाँ पर कोई कर्ज है ना कोई सूद है, अब जो ट्रेड की बात ट्रेड हो रही है और इस ट्रेड को जो है वो 10 अरब डॉलर तक लेके जाने की जो है वो बात की गई है। और मैं ये समझता हूँ कि इससे पहले जो सऊदी अरब का वफद आया था उनको जो है वो 32 अरब डॉलर के जो मुआहदों की जो है वो पेशकश की गई थी कि आप हमारे पास जो है वो इन्वेस्टमेंट करें, और 32 वो लगा लें, 10 अरब डॉलर ये लगा लें तो 42 अरब तो ये हो गए। और अभी हमारे और मजीद दोस्त ममालिक भी फहरिस्त शामिल है। सबसे अच्छी बात सलीम शेख साहब इसमें यह है कि दोस्त ममालिक के साथ जो है वो तजारत को फ़रोग देने के लिए कोशिश हैं, ये एक सबसे अच्छा पहलू है। बिल्कुल वही मैं बता रहा हूँ कि देखें दोस्त ममालिक के साथ कर रहे हैं और उससे जो तजारत हो रही है और फिर उससे जो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आ रही है ना, तो उससे महंगाई ज़रूर है हमारे पाकिस्तान में, लेकिन अगर इन्वेस्टमेंट आ जाएगी तो कारोबार होगा, लोगों कारोबार होगा तो उनकी जो आमदन है वो बढ़ जाएगी। 2 तरीके कार होते हैं, या तो महंगाई कम कर दें या फिर आमदन बढ़ा दें। अगर आमदन हमारी बढ़ जाएगी तो महंगाई उस तरह वो अफेक्ट नहीं करेगी और फिर लोगों को जो है वो खुशहाली की तरफ चले जाएंगे। और मैं अभी पढ़ रहा था कि हमारे जो वज़ीर ख़जाना है वो इस वक्त दुबई में मौजूद है और उनका ये कहना है कि अगले साल जो महंगाई की शरह है ना वो सिंगल डिजिट में आ जाएगी। इस वक्त तकरीबन 23 जो है वो महंगाई की शरह है, तो वो अगर सिंगल डिजिट में आ जाएगी तो इसका मतलब है कि लोगों को वैसे भी रिलीफ
ملنا شروع ہو جائے گا. اور یہ صرف یہی نہیں ہے کہ وہ کسی انہوں نے اعداد و شمار دیا, ان کی ورکنگ موجود ہے, اور ورکنگ یہی ہے کہ ہم جو ہے وہ اب تجارت کر رہے ہیں, دوستوں کے ساتھ بھی کر رہے ہیں, اور اپنا جو ہے وہ لوگوں کو یہاں پر بلا رہے ہیں. اور جو ایرانی صدر آئے ہیں انہوں نے بھی یہ بات کی ہے کہ ہم $10 ارب تک جو ہے وہ اس میں لگا رہے ہیں. اور کل ان کی جو ملاقات ہوئی ہے چیف آف آرمی سٹاف سے, وہ بھی بڑی اچھی ہے, خوش آئند ہے. اور جو بارڈر ہے اس پر جو ہے وہ دوستی کا پیغام دیا گیا ہے کہ ہمارے جو بارڈر ہیں وہ محفوظ ہونے چاہیے, دوستی ہے, اور ہم جو ہے وہ مل جل کر چلیں گے. اور بارڈر کو جو ہے وہ مزید جو ہے وہ بہتر بنانے کے اقدامات کے حوالے سے بھی جو ہے وہ بات ہوئی ہے. جی بالکل. اور علی صاحب اگر دیکھیں تو پاکستان اور ایران کے درمیان تعاون کے 8 معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط ہوئے, ٹریڈ کی بات ہو رہی ہے, یہ اچھی انیشیٹو ہے. دیکھیں جب سے نون لیگ کی گورنمنٹ آئی ہے ہم نے دیکھا ہے کہ جتنے بھی وفود گئے ہیں اور خود وزیر اعظم صاحب جو دورے کیے ہیں اس میں صرف اکانومی کے حوالے سے بات کی گئی ہے, سرمایہ کاری کے حوالے سے بات کی گئی ہے. کسی بھی دورے میں کوئی اس طرح کی ہم نے چیز نہیں دیکھی کہ وزٹ کیا اور واپس آ گئے. ہم نے ہر جگہ پہ دیکھا ہے کہ خصوصی طور پہ فوکس کیا جا رہا ہے کہ اکانومی کو بہتر بنایا جائے. ایران کے صدر ابراہیم رئیسی کے دورے کے حوالے سے بات کی جائے تو جس طرح ویلکم کیا جا رہا ہے, آپ دیکھیں کہ ایسا لگتا ہے کہ ویلکم بڑا ضروری ہے. آپ کل سے دیکھیں کہ شہر کی جو اہم شاہراہیں ہیں وہاں پہ سٹیمر لگائے گئے ہیں, وہاں پہ فلیکسز لگائی گئی ہیں, اور ہر جگہ پہ آپ کو ایسا لگتا ہے لاہور آج ہے لیکن کل سے ہی جو کل سے انتظامات کیے جائیں کہ کوئی خاص مہمان آ رہا ہے. اور جب آپ کے گھر میں یا میرے گھر میں کوئی خاص مہمان آتا ہے تو ہماری بڑی خاص تیاریاں ہوتی ہیں. جی بالکل. تو یہ تاثر جو ہے یہ بڑا زبردست ہے. اور کل بھی جو اسلام آباد میں ان کا دورہ جب آغاز ہوا اور ان کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا وزیر اعظم ہاؤس میں, اس کے بعد جو ملاقاتیں ہوئیں, کھانے ان کے اعزاز میں رکھے گئے. آج بھی وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے ان کو کھانا دیا جائے گا. اور یہ بڑا اچھا تاثر ہے کہ آپ کسی بھی ملک کے سربراہ کو اس طرح جو ہے وہ ان کو عزت دی جانی, اس طرح ان کو ٹریٹ کیا جانا, اور مقامی تعطیل یہاں پہ رکھی گئی ہے. اور یہ بڑی اہم چیز ہے کہ اتنے بڑے اگر کوئی لیڈر آ رہا ہے تو اس کے اعزاز میں یہ ساری چیزیں کی جا رہی ہیں. تو دوسری اہم بات یہ ہے کہ ہمارا جو کرائسس ہے, ہمیں جو 3.5 سال میں پی ٹی اے کی گورنمنٹ کی جانب سے جو تحفے دیے گئے, کسی جگہ پہ دہشت گردی کے, کسی جگہ پہ مہنگائی کے, بے روزگاری کے, حالانکہ دعوے کیے گئے تھے کہ یہ چیزیں ختم کرنی ہے, تو وہ صرف ایک ہیرو کے طور پہ شو ہوئے. سوشل میڈیا پہ ایک لیڈر بن کے وہ کوئی بھی وزٹ کرتے تھے, کوئی بھی ان کی ادا ہوتی تھی تو سوشل میڈیا پہ ہائی لائٹ کر دی جاتی تھی. لیکن جس چیز کی ضرورت تھی کہ اس ملک کی عوام کا بھلا کریں, بہتری کریں, مہنگائی کو کنٹرول کریں, یہاں پہ سرمایہ کاری لے کے آئیں, یہاں پہ جو سرمایہ کاری ہو رہی تھی وہ بھی رکا رہ گئی. سی پیک پہ کام جو تھا وہ بالکل ڈیڈ اینڈ پہ پہنچ گیا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اب نون لیگ اس تمام جو چیزیں پھٹی ہوئی ہیں اس پہ پیچ ورک کر کے اس کو بہتر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آپ دیکھیں سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف جو ہے وہ چائنا گئے ہیں, ان کا بھی فوکس جو ہے وہ آپ کی اکانومی پہ ہے. اگر آپ کے وزیر اعظم جو ہیں وہ سعودی عرب گئے تو اس پہ بھی ان کا یہی فوکس تھا. پھر 1 ماہ کے اندر ان کا وفد آ گیا, ایرانی صدر آ گئے, پھر وہ سعودی عرب کا وفد جیسی پھر میرا خیال ہے اسی ہفتے میں وزیر اعظم جو ہیں وہ سعودی عرب جائیں گے. کچھ آنے والے دنوں میں پھر چائنا کے وزیر اعظم یہاں پہ آئیں گے. MBS جو ہیں ان کا دورہ پاکستان متوقع ہے. تو یہ بڑی زبردست چیزیں ہیں اور خوشائن چیزیں ہیں کہ یہاں پہ سرمایہ کاری آئے گی اور خوشحالی آئے گی, روزگار کے مواقع میسر ہوں گے, اور آپ کی جو غریبی ہے, جو محرومیاں ہیں وہ ختم ہوں گی. جی سرمایہ کاری آئے گی تو معیشت جو ہے وہ مضبوط ہوگی. اور ایران کے صدر کا دورہ پاکستان یقیناً بڑا خوش آئند ہے. اسی پر مزید بھی بات کریں گے, لیکن ابھی وقت ہو رہا ہے بریک کا. سچ کیا ہے اور فریب کیا؟ سچ جاننے کا حق آپ کا بھی ہے اور میرا بھی. کیا کر رہے ہیں ہم سچ کے ساتھ انصاف؟
सच तो ये है कि सच बोलना, सुनना और बर्दाश्त करना मुश्किल है। कोशिश जारी रखेंगे हक़ाइक़ सामने लाने की और झूठ का पर्दा चाक करने की। प्रोग्राम सच तो ये है में देखिए सैयद अनवारुल हसन के साथ रात 10:05 पर सिर्फ पीटीवी न्यूज़ पर। दहशतगर्दी को शिकस्त देने के लिए नेशनल एक्शन प्लान बनाया था, इसी तरह मुआशी बहाली के एक नेशनल एक्शन प्लान की जरूरत है। तर्ज तकल्लुम, तर्ज तखातुब आ गया है, फैल गया है, शिद्दत हिद्दतें आ गई हैं, उसको तो मिनिमाइज और नॉर्मलाइज तो करना है। तमीज़ और अखलाक के दायरे में होना चाहिए सबको। आप अपना इज़हार तमीज़ और अखलाक के साथ भी बता सकते हैं। यूथ सबसे अहमियत, इसके लिए क्या चीज़ें हैं जो असम्बली में जाकर कह सकते? हमें ठोस इकदाम उठाने चाहिए। कोई यूथ को हम इंगेज करें, ख्वाह वो स्पोर्ट्स की तवस्सुत से हो, स्कॉलरशिप की तवस्सुत से हो या स्किल डेवलपमेंट की तवस्सुत से हो। सबसे पहले पाकिस्तान की बात हो, असेंबली के अंदर पार्टियों की बात में हो। इलेक्शंस का होना और पार्लियामान का बनना, ये मेरे ख्याल से ये पहली जीत है। अवाम तक हसूल इंसाफ को यकीनी बनाने के लिए मुल्क भर में जिले सतह पर कमेटी बराए मुफ्त कानूनी इमदाद कायम कर दी गई है। अपने फौजदारी, दीवानी या आइली मुकदमात में मुफ्त कानूनी इमदाद के लिए डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज सरबराह जिले कमेटी बराए कानूनी इमदाद से राब्ता करें। जरूरतमंद साइलिन को वकील की फीस, तलबी नोटिस और कोर्ट फीस जैसे अखराजात से बिला तफरीक निजात हासिल होगी। खवातीन और बुजुर्ग शहरियों को तरजीही बुनियाद पर मुफ्त कानूनी मदद फराहम की जाएगी। हसूल इंसाफ की फराहमी सब के लिए यकीनी। कानून और इंसाफ कमीशन, पाकिस्तान। सबक फिर पढ़ सदाकत का, अदालत का, शुजाअत का, लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। टेक कौन सी है 14। मैं हूं तौसीक हैदर और ये है ट्रेन राइजिंग पाकिस्तान की। सबसे पहले आपको लेकर जाते हैं इस ट्रेन के पहले स्टॉप पर, जहां पर प्यारे प्यारे बच्चे हर दिन आपको ले जाते हैं। वेलकम बैक। चौधरी यूसुफ कसेलिया साहब, पाकिस्तान और ईरान के एक देरीना ताल्लुकात हैं और कल जो अहम मुलाकात हुई वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब से ईरान के सदर की, तो उसमें तिजारत, तवानाई, रवाबित, सकाफ़त और अवाम के राब्तों के शोबों में ताउन को वसी पैमाने पर बढ़ाने के अज़म का इआदा भी किया गया। हाँ बिल्कुल जी, जैसा कि हमें ये भी पता है कि जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ था सबसे पहला मुल्क ईरान था जिसने पाकिस्तान को तस्लीम किया था। और जब इनकलाब आया था 79 में
जी, तो तब भी पाकिस्तान ने उनको सबसे पहले एक्नॉलेज किया था। हमारे इस तरह के तल्लुकात हमारे बड़े भाईचारे वाले, बड़े मोहब्बत के, बड़े पुराने और प्यार मोहब्बत वाले जी तल्लुकात हैं जी। और जैसा कि ये आप देख रहे हैं कि 8 मुआहदों के साथ मुआहदे जो हैं उनकी याददाश्तों पर दस्तखत हुए हैं कल, तो हमारे उनके देखें इलाकाई जो आपस में मामलात हैं वह जुड़े हुए हैं, वो क्या सिक्योरिटी के हवाले से हों, वेटरनरी के हवाले से हों, ज़राअत के हवाले से हों, या जिस तरह ये सरमायाकारी हो रही है ये वाली है। तो जिस तरह हम अपने हमसाया मुमालिक के साथ अपने मामलात को और कारोबारी मामलात को वसअत दे सकते हैं, ये तो हमें बाहर अगर हमने यही तल्लुकात रखने हैं तो उसके लिए तो हमें बड़ी हैवी कॉस्ट पे करनी पड़ती है। यहाँ से कोई भी चीज़ हमने उनसे इंपोर्ट करनी है, उनको एक्सपोर्ट करनी है, किसी के साथ करनी है, तो उस पे हमारी कॉस्ट जो है वो बहुत मिनिमाइज हो जाती है, जिससे हमारा जो डॉलर एक्सचेंज है या हमें जो पेमेंट है वो मतलब बहुत मुनासिब जो है, उससे महंगाई बेरोज़गारी में भी फ़र्क पड़ेगा आने वाले वक्त में। और सबसे बड़ी बात ये है कि ये जो मुआहदे हो रहे हैं इनमें आप देखेंगे कि कोई भी आप कर्ज नहीं ले रहे, आप अपने इनकम के ज़राए पैदा कर रहे हैं, इनकम के ज़राए पैदा कर रहे हैं ताकि आने वाले वक्त में वो जो सोर्सेज पैदा होंगे उनके ज़रिए जो इनकम है उससे हमारे मुल्क को जो है वो तिजारत को फ़रोग मिलेगा, इसका तिजारत को फ़रोग मिलेगा और इसका दोनों ममालिक को फ़ायदा है, ईरान को भी फ़ायदा होगा इसका और हमें भी फ़ायदा होगा। हम एक चीज़ जो है वो जर्मनी से मंगवाते हैं, अमेरिका से मंगवाते हैं या कहीं बाहर से मंगवाते हैं, यहाँ से चीज़ का आना, उसकी कॉस्टिंग जो है, शिपिंग कॉस्टिंग जो है वो इतनी अखराजात में मतलब एक वाज़ेह हद तक जो है वो कमी है। ये शायद हमें यहाँ से जो चीज़ें इंपोर्ट होंगी वो उन चीज़ों के मुकाबले में 50% से भी कम रेट्स पे जो हैं यहाँ पे अवेलेबल होंगी। तो जाहिर है हम भी यही चाहते हैं कि जो हमारे तजारती तल्लुकात हैं वो बेहतर हों, इनकम के ज़राया बने, कर्ज ना लेना पड़े और इसी तरह से जो है वो मईशत जो है वो फ्लोरिश करे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब का भी विजन यही है कि जिस तरह हम आज ईरान के साथ बैठे हुए हैं, उनके सदर साहब मोहतरम यहाँ पर तशरीफ़ लाए डॉक्टर सैयद इब्राहिम रईसी साहब, जिस तरह वो यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं, आज वो अपना दिन जो है वो यहाँ पे पंजाब में गुजारेंगे। वज़ीर आज़म वज़ीर आला मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा जो हैं वो उनका आज इस्तकबाल करेंगी, तो उसके बाद वो गवर्नर हाउस तशरीफ़ ले जाएंगे। तो यकीनन यहाँ पे भी आज भी उनके साथ यही जो है मईशत के जो मामलात हैं, उनके साथ जो भाईचारे वाली बात है, इन सारी चीज़ों पे जो है वो गुफ्तगू होगी और ये सारी चीज़ें जो हैं उनको दोबारा याद किया जाएगा और रिमाइंड दिया जाएगा ताकि दोनों ममालिक की जो अक़वाम हैं, कौम हैं, उनको भी पता चले कि ये हमारे जो मामलात हैं इनके साथ जो हैं वो ना सिर्फ ये अभी जो हैं वो कारोबारी मामलात हैं बल्कि एक भाईचारे की ताल्लुकात तो हमेशा से है, हमेशा से भाईचारे का है, मोहब्बत का, और उसका मैसेज भी जो है वो दोनों ममालिक में अच्छा जाएगा, बल्कि मैं तो समझता हूँ कि पूरी दुनिया में इसका जो है वो बिल्कुल। और जब इस तरह के विजिट करते हैं तो एक उस मुल्क के हवाले से भी हम खसूसन जब बात करते हैं कि ईरान के सदर का दौरा पाकिस्तान है और आज लाहौर के हवाले से जिस तरह बात कर रहे थे अभी, तो लाहौर में मैंने देखा अभी कि कल से ही जो है बड़े बड़े फ्लैक्सेस, बैनर्स, उनको खुशामदीद के हवाले से ईरान के सदर की जो है वो तस्वीर लगा के और बड़ा भरपूर वेलकम की जो है वो उनकी तैयारी की जा रही है। तो ये एक अच्छा जेस्चर भी है सर। जैसे बिल्कुल सही है, जैसे हमारे घर को ख़ास मेहमान आए तो हम भी उसको वेलकम, उसकी कोशिश करते हैं कि शान के मुताबिक शान शान किया जाए। तो वो हमारे प्रेसिडेंट हैं, ईरानी प्रेसिडेंट हैं, वो हमारे लिए काबिल एहतराम हैं। तो जैसा कि आपने कहा कल वो इस्लामाबाद में थे, तो आप देखेंगे 2-3 दिन पहले से ही लाहौर में उनकी वेलकम के लिए जो है वो तैयारियां शुरू कर दी गई थी और उनका आज भरपूर यहाँ पर इस्तकबाल होगा। और मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जिस तरह आज ईरान के साथ हम बैठ रहे हैं, इसी तरह सऊदी अरब के साथ हमारे सरमायाकारी के मुआदे होंगे, चाइना के साथ सरमायाकारी के मुआदे होंगे। मियाँ नवाज शरीफ साहब रात तशरीफ़ ले गए हैं चाइना में, तो वो वहाँ पे सरकारी जो हैं वो अपनी अपॉइंटमेंट्स हैं उनकी, मियाँ नवाज शरीफ की अपनी अपॉइंटमेंट्स हैं। हाँ जी,
تو انشاءاللہ العزیز اسی طرح سے جو ہے وہ میاں وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب دن رات جو محنت کر رہے ہیں اس کا ثمر انشاءاللہ العزیز اسی شیپ میں جو ہے وہ ہماری قوم کو ملنا شروع ہو جائے. جی بالکل. اور شیخ سلیم صاحب اگر ہم بات کریں اس ساری صورتحال کی تو سرمایہ کاری ہمارے لیے بڑی امپورٹنٹ ہے اور ہمسایہ ملک سے ہی اگر تجارت کو فروغ ملے گا تو بالکل بات درست ہے کہ اس کے جو ایکسپینڈیچرز ہیں وہ کم آتے ہیں اور اس پہ جو ہے اخراجات میں جو ہاں کمی ہوتی ہے وہیں پر یہ بہتر بھی ہوتا ہے کہ اگر کسی دیگر ممالک سے تجارت کا سسٹم ہو تو آبویسلی اس پہ اخراجات جو ہیں وہ زیادہ ہوتے ہیں. کیسے دیکھ رہے ہیں اسے؟ دیکھیں بالکل یہ درست بات ہے کہ آپ جتنے نزدیک ترین سفر سے تجارت کریں گے تو اس پر جو اخراجات اتنے ہی کام آئیں گے اور اس کا جو فائدہ ہے وہ ڈائریکٹلی عوام کو پہنچے گا. اگر آپ نے کوئی چیز اگر فرض کریں یہاں سے ہم میٹ ایکسپورٹ کرتے ہیں تو ان کی عوام کو بھی فائدہ ہوگا اور وہاں سے ان کی کوئی پروڈکٹ ہم پاکستان میں امپورٹ کرتے ہیں تو اس کی ٹریولنگ کے ٹائم بھی کم ہوگا, اس پر جو اخراجات ہیں وہ بھی کم ہوں گے اور پھر اس سے جو ہے نا وہ چیزیں سستی ملیں گی. اور یہی ایک کنسیپٹ جو ہے نا وہ حکومت لے کے چل رہی ہے کہ جو چیزیں ہیں وہ بھی سستی ملیں اور روزگار کے مواقع بھی جو بڑھیں اور اس طرح تجارت جو ہے وہ آپس میں بڑھے اور جو ہمارے پاس ہر وقت جو ڈالر کا ڈیفیسٹ رہتا ہے نا اس کی بھی وہ جو ہے وہ کمی ہو جائے, کیونکہ ہم نے جو بھی غیر ملکی تجارت ہے وہ ڈالر کے ذریعے کرنی ہے اور اگر ہم صرف امپورٹ کرتے رہتے ہیں تو اس کی وجہ سے جو ہے ہمارا تجارتی خسارہ جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے. جب ہم ایکسپورٹ بھی کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہماری بیلنس شیٹ بیلنس ہوتی جا رہی ہے شیٹ جو ہے نا امپورٹ اور ایکسپورٹ کی, اور اس سے ہمارے پاس جو ہے وہ ڈالر کی کمی نہیں ہوتی اور جس کی وجہ سے جو ہے ہمیں بار بار جو ہے وہ دیگر ممالک سے اپنے جو ریزرو ہیں اس میں ڈالر رکھوانے پڑتے ہیں تاکہ اپنے جو ریزرو کی جو حالت ہے اس کو بہتر کیا جا سکے. اور آئندہ آنے والے جو میرا خیال ہے کوئی 1 یا 1.5 سال کے اندر جو ہے وہ ہماری معاشی حالت جو ہے وہ کافی حد تک بہتر ہو جائے گی. اور اس حوالے سے حکومت بھی اور جو معاشی تجزیہ کار ہے وہ بھی یہ بتا رہے ہیں کہ اگر اسی طرح ہم چلتے رہے ہمارا جو ٹریک ہے اس کو ڈی ٹریک نہ کیا گیا جو ویژن لے کے اس وقت حکومت چل رہی ہے تو آنے والے دن جو ہے وہ بڑے اچھے ہوں گے اور معیشت جو ہے وہ بڑی اچھی طرح جو ہے وہ چلے گی. جی بالکل. اور علی صاحب بالکل بات درست کریں کہ معیشت جب مضبوط ہوگی, اصل چیلنج تو معیشت ہی ہے ہمارا. عمر صاحب دیکھیں جب آپ کی ساری مشینری ہے اور جتنے آپ کے حکومتی لوگ ہیں, جتنے بھی آپ کے وزراء ہیں, آپ کے وزیر اعظم خود اور آپ کی عسکری قیادت بھی اگر آپ کی اکانومی پہ فوکس کر رہی ہے تو میرا خیال ہے مجھے لگتا ہے نیک نیتی سے جو کام کیا جائے وہ پورا ہو جاتا ہے. آپ دیکھیں کہ پچھلے کئی سالوں سے پاکستان جو ہے وہ ایران سے تقریباً 150 مختلف آئٹم جو ہیں وہ امپورٹ کرتا ہے اور پاکستان سے جو چیزیں ایکسپورٹ ہوتی ہیں ایران کے لیے 10 سے 20 کے قریب ہوتی ہیں. ہم جتنی بھی چیزوں کا جائزہ لیں اور جتنے ممالک کے ساتھ بھی بات کی جائے تو ہماری تجارت کو اس طرح بڑھاوا نہیں دیا گیا جس طرح اس پہ کام کرنا چاہیے. تجارت کو فروغ نہیں دیا گیا. آپ کی مراد تو اب جس طرح ہمیں معاشی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا اور ایک وقت تھا کہ میاں شہباز شریف کی جانب سے بالکل وہ معاہدے ختم ہونے کے قریب تھے جب IMF کے ساتھ اگریمنٹ ہوا. IMF ہے ہاں. IMF تو یہ ساری چیزیں جب دیکھتے ہوئے جب آپ نے سارے کرائسس خود فیس کیے اس وقت بھی مجھے یاد ہے سلیم شیخ صاحب آپ اور میں ہم اس پریس کانفرنس میں موجود تھے گورنر ہاؤس میں جب لاسٹ PDM کی گورنمنٹ تھی, پرائم منسٹر میاں شہباز شریف صاحب تھے تو اس وقت بھی انہوں نے یہ الفاظ کہے تھے کہ ہمیں یہ کوئی لمحہ فخریہ نہیں ہے کہ ہمیں IMF سے قرضہ مل رہا ہے, اور لمحہ فکری ہے لیکن ہم ٹریڈ چاہتے ہیں. دیکھیں تو لمحہ فکریہ انہوں نے کہا تھا اور اس کے بعد وہ دیکھیں اور جس طرح وہ ایفرٹ کر رہے ہیں ایک سنسیئر ایفرٹ نظر آ رہی ہے اور تمام جو ٹیم ورک کیا جا رہا ہے اور تمام جو فورمز ہیں ان کو ایک جگہ پہ اکٹھا کیا جا رہا ہے لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے. انٹرنیشنل اگر ٹریڈ یہاں پہ آئے گی تو اس کے مسائل کے حل کے لیے بھی SIFC یہاں پہ موجود ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اگر ایران کی جانب سے دوستی کو مزید مستحکم کرنے کے لیے اگر یہاں پہ سرمایہ کاری کی جاتی ہے, اگر یہاں پہ کوئی مختلف یونٹس لگائے جاتے ہیں, اگر تجارت کو بڑھایا جاتا ہے تو یہ بڑی خوش تجارت کو بڑھانا بڑی خوش آئند بات ہے. بالکل درست کہہ رہے ہیں. ناظرین پروگرام کا سلسلہ بھی جاری ہے لیکن وقت ہو رہا ہے بریک کا.
مودی حکومت کشمیریوں کو ان کی شناخت سے محروم کرنے کی سازش پر عمل پیرا ہے۔ RSS کی حمایت یافتہ بھارتی حکومت ریاست جموں کشمیر کی مسلم اکثریت کو اقلیت میں تبدیل کرنے پر تلی ہوئی ہے۔ کشمیریوں کی شناخت چھیننے کی سازش کے تحت مودی حکومت غیر ریاستی باشندوں کو ڈومیسائل سرٹیفکیٹ جاری کر رہی ہے۔ عالمی برادری کی ذمہ داری ہے کہ وہ مقبوضہ جموں کشمیر میں بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی کرنے پر بھارت کو کٹہرے میں لائے۔ چودھری یوسف کسیلیہ صاحب، آبویسلی آپ عوامی نمائندے ہیں، عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو کر آئے ہیں، تو پنجاب کی صورتحال کے حوالے سے بھی اگر بات کریں، خصوصاً آپ کے حلقے کی بھی، تو وہاں پر صاف ستھرا پنجاب، کیونکہ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز کا صاحبہ کا وہ جو ایک ویژن تھا کہ ہم نے پنجاب کو صاف کرنا، پنجاب کو صاف ستھرا رکھنا ہے، تو کیسے ڈیولپمنٹل کام وہاں پر ہو رہے ہیں؟ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ وہ بڑی کنسرنڈ ہیں اور اپنی ٹیم کے ساتھ دن رات محنت کر رہی ہیں، اور اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ انہوں نے نگہبان پیکج، رمضان نگہبان پیکج اور ستھرا پنجاب، اور یہ ابھی جو ہے وہ روٹی سستی کی ہے۔ جی، میں چیئرمین بھی ہوں وہاں پہ وزیر اعلیٰ انیشیٹو پروگرام کا وہاڑی میں۔ تو آپ دیکھیں گے رمضان پیکج میں پہلے بھی مختلف طریقوں سے جو ہے وہ لوگوں کو کوئی نہ کوئی سپورٹ کی جاتی رہی، لیکن وہ لائنوں میں لگا کے وہ سارا دن، مطلب کہ کئیوں کی باری نہ آنی تو پھر، لیکن جتنے باعزت طریقے سے ڈور سٹیپ پہ یہ رمضان پیکج ڈیلیور کیا گیا ہے، آج تک اس کی جو ہے وہ تاریخ میں کوئی مثال نہیں ملتی۔ اسی طرح ستھرے پنجاب میں صاف ستھرا پنجاب جو ہے اس میں جو ہے وہ بھرپور محنت کی گئی ہے، وہ سٹیز کے حوالے ہو، دیہات کے حوالے سے ہو، اور آج بھی اس پہ ایفرٹس ہو رہی ہیں تاکہ اس کو بہتری کی طرف لے کے جایا جائے۔ جیسا کہ ہم مہنگائی اور بیروزگاری کی بات کرتے ہیں، تو اس میں جو ہے وہ روٹی جو ہے وہ ابھی دیکھیں کہ الحمدللہ ہر جگہ پہ آپ کو جو ہے 16 روپے کی ملنی شروع ہو گئی ہے، اور اسی طرح سے پروگرام تو مطلب چیزیں تو پنجاب گورنمنٹ میں بہت زیادہ چل رہی ہیں۔ اب ٹائم کی کمی کی وجہ سے میں صرف ایک جو ہے وہ آپ کے سامنے جو ہے وہ کرنا چاہوں گا کہ ایگریکلچر ٹرانسفارمیشن پلان جو ہے وہ وزیر اعلیٰ صاحب کی طرف سے اناؤنس کیا گیا ہے، جس میں کسان کارڈ کا اجرا، سولرائزیشن اور ٹیوب ویلز کی ہو رہی ہے، اچھے بیج کی فراہمی کی جائے گی، ریسرچ سینٹر بنائے جائیں گے، لیزر لینڈ لیولنگ کی جو ہے وہ فراہمی کی جائے گی۔ اسی طرح سے جو ہے کسان کو جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا تاکہ وہ اپنی جیلڈ بڑھا سکے اور اپنی انکم میں اضافہ کر سکے۔ ٹھیک، آپ نے سوال کیا میرے سے حلقے کے متعلق، تو میں ایک شعر کہنا چاہوں گا، اندھیرے سے لڑائی کا یہی احسن طریقہ ہے، اندھیرے سے لڑائی کا یہی احسن طریقہ ہے، تمہاری دسترس میں جو دیا ہو وہ جلا دینا۔ ٹھیک، تو میں اس کے ساتھ ہی جو ہے میں ذرا حلقے پہ 1 منٹ لوں گا آپ سے۔ جی پلیز۔ میرے حلقے میں جو سب سے بڑا ہے، میں نے 2013 سے 18 کے درمیان بڑی ڈیلیوری کی ہے وہاں پہ، وہ اسکول کے حوالے سے ہو، صاف پانی کے حوالے سے ہو، روڈ سیکٹر میں ہو، مطلب کوئی بھی سیکٹر ہے، وہ خواہ اریگیشن کا سیکٹر تھا، ایگریکلچر تھا، ہم نے ہر جگہ پہ، چونکہ ہمارا ورکر کلاس سے تعلق ہے اور کام کرنے کا شوق بھی ہے، خاص طور پہ ڈیولپمنٹ کا، تو اب مطلب اس طرح کے جو ہیں وہاں پہ پروجیکٹ، اور یہی وجہ ہے شاید کہ میرے مقابلے میں جو لوگ تھے وڈیرے تھے اور جو ایک عرصہ دراز سے ایک اپنے آ رہے تھے وہاں پہ،
آج الحمدللہ وہ جب میں نے الیکشن لڑا ہے 2024 کا تو ان کا 5واں نمبر ہے اس میں. تو میں جو بات کرنا چاہوں گا کہ وہاں پہ ووٹ خدمت کو دیتے ہیں. جی عوام تو خدمت کو ووٹ دیتے ہیں. جی بالکل آپ کے سامنے بیٹھے ہیں جی. اسی ضمنی انتخابات میں بھی پاکستان مسلم لیگ نے بڑے واضح مارجن سے کامیابی حاصل. ہاں الحمدللہ جی یہ تو سیکنڈ سٹیمپ کی ہے عوام نے. ہم شکر گزار ہیں ان کے اور کہ ایکنالج کیا انہوں نے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی پالیسیوں کو اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کو انہوں نے ایکنالج کیا ہے. اور آپ دیکھیں کہ الحمدللہ رزلٹ جو ہے وہ بہت اچھا آیا ہے. جی تو انشاءاللہ العزیز اسی طرح سے خدمت جاری رہے گی. میں اپنے حلقے کے حوالے سے جو ہے وہ وہاں پہ جو ہے وہ دیکھ رہا ہوں کہ ایک تو میاں محمد نواز شریف صاحب اور محترمہ مریم نواز صاحبہ وہ تشریف لے گئے تھے الیکشن سے پہلے. ہم نے ان سے وہاں پہ کمٹمنٹ لی تھی کہ بورے والا کو ضلع بنایا جائے اور گگو منڈی کو تحصیل بنایا جائے. ایک تو امپلیمنٹیشن جو ہے وہ اس کی وہ جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے اور میں نے اس کے لیے بھرپور ایفرٹ شروع کر دی ہیں. انشاءاللہ العزیز یہ وہاں کے لوگوں کا خواب جو ہے وہ بہت جلدی پورا ہوگا. اسی طرح وہاں پہ ایگریکلچر یونیورسٹی ہے فیصل آباد, اس کا ایک سب کیمپس ہے. وہ بڑا بہترین کیمپس ہے. وہ شہباز شریف صاحب نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا تھا 2018 میں کہ اگر گورنمنٹ بنے گی تو ہم اس کو فل فلیج جو ہے وہ یونیورسٹی بنا دیں گے. ہم اس کے لیے جو ہے وہ تحرک کر رہے ہیں. انشاءاللہ العزیز اس کو کروائیں گے. اسی طرح جو پرانا روڈ ہے ہمارا ملتان دہلی روڈ ہے یہ دیپال پور والا, آپ کو پتہ ہے کہ وہاڑی سے لے کے دیپال پور تک جو ہے وہ روڈ کی حالت بڑی خراب ہے. ہم اس کو ایکسپریس وے میں جو ہے ون وے ڈولائزیشن اس کی کروانا چاہ رہے ہیں. اس کے لیے بھی جو ہے وہ سمری پٹ اپ کر دی گئی ہے سی ایم صاحبہ کو. انشاءاللہ العزیز امید ہے کہ وہ بھی ہو جائے گا. اور یہ جو میں آپ کو یہ بتائی ہیں میں نے چیزیں, اور اسی طرح گگو منڈی میں جو ہے وہ ہاسپٹل جو ہے وہ بڑا صحت ویسے بھی چھوٹا ہے, RHC ہے, صحت شہباز شریف صاحب کا بھی اور مریم نواز صاحب جو ہے وہ سول ہاسپٹل ڈکلیئر کروانا چاہ رہے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے پروجیکٹس ہیں, لیکن یہ جو میں باتیں آپ کے سامنے میں نے حلقے کے حوالے سے کی ہیں یہ ہمارے علاقے میں گیم چینجر ہوں گے. یہ پروجیکٹ آنے سے انشاءاللہ العزیز ہمارا علاقہ جو ہے وہ ترقی اور خوشحالی کی طرف جائے. اور مسلم لیگ نون کا دور اقتدار, کیونکہ آپ ایک سینئر ہیلتھ رپورٹر بھی ہیں, آپ سلیم شیخ صاحب اب ہم جانتے ہیں بڑے متحرک کام بھی کور بھی کر رہے ہوتے ہیں. اور ہم جب صوبائی وزراء کی بھی بات کرتے ہیں, صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر اور صوبائی وزیر صحت جو دوسرے ہیں خواجہ سلمان رفیق, تو دونوں ہی بڑے متحرک ہیں. ڈاکٹر نہیں ہیں لیکن اس کے باوجود صحت کے شعبے میں پہلے بھی انہوں نے بڑے بہترین انداز میں کام کیا, اور ابھی بھی خواجہ عمران نذیر اور خواجہ سلمان رفیق بڑے بہترین انداز میں کام کر رہے ہیں. کیسے دیکھ رہے ہیں فری کینسر ہاسپٹل کا اعلان کیا گیا ویلنشیا کے قریب وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے, اور میڈیسنس کی صورتحال اوور آل ہیلتھ کی فیسلٹیز پنجاب میں؟ دیکھیں ہیلتھ کی فیسلٹی سے پہلے جو ہے نا میں یہ یوسف صاحب کی بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاتا ہوں کہ یہ جو سڑکوں کی بات کر رہے ہیں تو وزیر اعلیٰ پنجاب ان کا ویژن ہے اور انہوں نے یہ کہہ دیا ہوا ہے کہ ہم نے جو ہے نا وہ پنجاب کی سڑکیں جو ہیں وہ بہت تیزی سے جو ہے نا وہ ڈیولپ کرنی ہے تاکہ لوگوں کو آنے جانے کے لیے جو ہے نا وہ بہترین سہولیات جو ہے وہ میسر ہو. اور ابھی انہوں نے پچھلے دنوں کئی پل بھی بنوا دیے ہیں, حالانکہ ان کی حکومت کو آئے ہوئے کوئی زیادہ عرصہ نہیں ہوا, تو لہٰذا پیچ ورک بھی کروا دیں. اور یہ تو مجھے میں آپ کی بات کو تھوڑا کر رہا ہوں, مجھے یاد ہے پی ٹی آئی کا دور جب آیا تو کیونکہ شہباز شریف صاحب نے بڑا کام کیا ہوا تھا تو انہوں نے کہا کہ ہمیں 100 دن دے دیں. 100 کے بعد مجھے یاد ہے 6 مہینے ہوئے, سال ہوئے, 2 سال. لاہور کا تو برا بات پہ عمل درآمد ہوا ہوتا تو میں نے پیدل گھر سے یہاں پہ آ جانا, گورنر ہاؤس کی دیواریں نہیں گری. علی صاحب کو بڑا شکوہ ہے, علی صاحب کو یہ بہت شکوہ ہے. ویسے میرا خیال ہے کہ گورنر ہاؤس جو ہے وہ ایک تاریخی عمارت ہے, اس کو گرنا بھی نہیں چاہیے. تو آپ کو گاڑی پر ہی آنا چاہیے, پیدل نہیں آنا چاہیے. اور دوسری بات جو ہے وہ ہیلتھ کے حوالے سے بہت اچھے اقدامات کر رہے ہیں. دیکھیں ابھی انہوں نے ہیلی کاپٹر سروس شروع بھی کر دی ہے, وہ بھی آنے والی ہے ریسکیو 112 کے زیر اہتمام. اور پھر جو ہے وہ جہاز بھی وہ ایک خریدا جا رہا ہے تاکہ جو ایسے کریٹیکل یا ایکسیڈنٹل پیشنٹ ہوں گے جہاں پر جو ہے وہ سروس نہیں ہو سکتی 1122 کی, آپ گاڑی کے ذریعے نہیں آ سکتے, تو ان کو جلد از جلد جو ہے وہ کسی ٹیچنگ ٹرشری کیئر ہاسپٹل میں لا کے اس کی صحت کو بہتر کیا جا سکے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ اب جتنے بھی وعدے کرتی جا رہی ہیں وزیر پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ, ان پر عمل درآمد بھی شروع کر دیا گیا. اب انہوں نے ایک وعدہ کیا تھا کہ ہم لوگوں کو جو ہے نا سولر پینل مفت دیں گے.
اب اس پر منظوری بھی دے دی گئی ہے اور عمل درآمد جو ہے وہ جلد شروع ہو جائے گا. ابھی ابتدائی طور پر جو ہے جن کے گھروں میں 100 یونٹ تک جو ہے وہ بجلی کا بل آتا ہے تو 50,000 گھرانوں کو جو ہے وہ سولر پینل مفت دیے جائیں گے, اور اس کا مقصد یہ ہے کہ ان کو بجلی کا بل بھی کم آئے اور ان کا گھر روشن بھی رہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اس سولر پینل کی سہولت یہ ہوگی کہ اس پر پنکھا بھی چلے گا, موٹر بھی چلے گی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ لائٹیں بھی چلیں گی, اور اس کے اندر جو بیٹری دی جائے گی لیتھیم بیٹری, اس میں 16 گھنٹے کا جو ہے وہ بیک اپ ہوگا. یعنی 16 گھنٹے بہت ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کی زندگی میں آسانی لانے کے لیے جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب نے جو اعلانات کیے تھے ان پر عمل درآمد کا وقت جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. بالکل ٹھیک ہے. علی صاحب آپ کیا کہیں گے؟ ابھی بالکل جس طرح شیخ صاحب بات کر رہے تھے, کل وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ نے سیف سٹیز کا بھی وزٹ کیا اور وہاں پہ 2-3 بڑی امپورٹنٹ چیزیں کی. دیکھیں آپ کا جو اپنا بنایا ہوا منصوبہ ہوتا ہے نا, اگر اس کو کوئی خراب کر دے تو آپ کو بڑا افسوس ہوتا ہے. یہ اسی طرح میاں ان کے چچا میاں شہباز شریف جب شہباز شریف صاحب کا دور یقیناً پنجاب کا سنہری ترین دور ہے, اور مجھے یاد ہے سیف سٹی کیمرہ کے حوالے سے بھی اگر اس کا ذکر کریں تو سیف سٹی کیمرہ لگائے انہوں نے, اور جس کے ذریعے سیکیورٹی کے بھی انتظامات جو ہے وہ بہتر ہوئے. لیکن عمر صاحب اس سے ایک تو سیکیورٹی, آپ کی ٹریفک مینجمنٹ سسٹم, اور اس کے بڑے سارے فوائد تھے. آپ کی جو کرکٹ کا ریوائول ہوا دہشت گردی کے بعد, وہ بھی سیف سٹیز اس کا بڑا رول ہے. تو یہ جو ہمارے نون لیگ کا پروجیکٹ تھا, یہ اس کو پی ٹی آئی کے دور میں 3.5 سال میں آپ ایک وقت تھا کہ یہ بالکل زیرو پہ چلے گئے تھے آپ کے کیمرے. یعنی آپ نے اس پہ کوئی ریپیئرنگ کے لیے جو خراب ہو گئے تھے, وہ غیر ملکی کمپنی تھی چائنا کی, اس کے ساتھ وہ پراپر معاملہ ٹھیک نہیں رکھے, اور وہ آپ کا پروجیکٹ دن بدن تباہ ہوتا جا رہا تھا. اب مریم نواز صاحبہ نے اس پہ یہ کیا ہے کہ 100 جو پینک بٹنز ہیں, اگر آپ سے موبائل چھن جاتا ہے, کوئی واردات ہو جاتی ہے, آپ کے پاس کوئی ایسا موبائل نہیں ہے یا فون نہیں ہے کہ آپ رابطہ کر سکیں پولیس کے ساتھ, آپ پینک بٹن کو دبائیں گے, آپ کا فوری طور پہ 15 پہ رابطہ ہو جائے گا, آپ اپنی کمپلیٹ دے سکتے ہیں. خواتین کے لیے بڑا ایسا اقدام اٹھایا ہے کہ ورچوئل وومن پولیس اسٹیشن شروع کیا گیا ہے, خواتین کو وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے. ایف آئی آر سے لے کے آپ کی تفتیش تک تمام جو مراحل ہیں وہ ویڈیو کالز کے ذریعے بڑا بہترین اقدام اٹھایا گیا. بہت بہت شکریہ مسلم لیگ کے رہنما رکن پنجاب اسمبلی چودھری یوسف کسیلیہ صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. بہت بہت شکریہ سلیم شیخ صاحب, اور بہت بہت شکریہ علی مسلم صاحب. ناظرین, آج کے پروگرام میں ایران کے صدر ڈاکٹر سید ابراہیم رئیسی صاحب کا دورہ پاکستان, اس حوالے سے جو ہے وہ گفتگو کی گئی. کل اسلام آباد میں ایک بڑا بھرپور اور مصروف ترین انہوں نے دن بھی گزارا, اور ان کا بڑا بھرپور ویلکم کیا گیا. آج لاہور میں ہوں گے, اور لاہور میں بھی جو ہے وہ آج بھرپور ان کا استقبال کے حوالے سے انتظامات, تیاریاں جو ہے وہ مکمل ہیں, اور یقیناً ان کا دورہ پاکستان جو ہے وہ بڑا اہم ہے اور خوش آئند بھی ہے. آج کے پروگرام کے لیے بس اتنا ہی. مجھے اجازت دیں, دیکھتے رہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز.